अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। आज की ख़बर ये है कि डॉलर 3 रुपये और महंगा हो गया है। पाकिस्तान की मईशत की बात करें तो सबसे बड़ा सवाल ये है कि मौजूदा जो निगरां हुकूमत है, काकड़ साहब जो वज़ीर आज़म हैं, कवी इम्कान यही है कि इससे पहले वाली हुकूमत की मुआशी पॉलिसियाँ जो थीं उन्हीं का तसलसल जारी रहेगा। लेकिन ये डॉलर जो महंगा हो जाता है, इससे जो कारोबारी हलके हैं उसमें बहुत से मामलात बेयकीनी की सूरत हाल इख्तियार कर जाते हैं और इसके असरात पड़ते हैं। पाकिस्तान की मईशत से मुतालिक मुझे एक किस्सा याद आता है, और ये जो पिछली हुकूमत गुजरी है, हमने इस पर बड़ी तनकीद की है शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत पे, इसकी कारकर्दगी पे। लेकिन साइड लाइन पे अगर इसके कुछ मामलात या इनके मसाइल की हम बात करें तो वो भी बड़े गंभीर थे और हकीकी थे। और ये एक बात जो मुस्लिम लीग नून करती थी या इत्तेहादी जमातें करती थीं कि जिन हालात में हमें हुकूमत मिली है वो किसी सूरत भी इतने साजगार नहीं थे कि इस हुकूमत को आगे बढ़ाया जाता। फिर बहुत से और सिलसिले रहे जो सब आपके सामने हैं। खा वो शौकत तरीन साहब का जो अप्रोच थी उसके बारे में IMF कहता है कि वो भी ठीक नहीं थी। डार साहब की अप्रोच के बारे में भी IMF कहता है कि वो भी ठीक नहीं थी। लेकिन मुझे एक वाक़या याद आ रहा है। किसी गाँव में एक शख्स रहता था और उस शख्स के जुल्म व बर्बरियत से लोग बहुत तंग थे। जब वो जवान था तब भी लड़ाई झगड़ा करना, और वो था भी ताकतवर और लोगों को मारपीट भी करता रहता था। वक्त गुजरता गया, उम्र ढलती गई, वो शख्स बूढ़ा होता गया। लेकिन बूढ़ा होते होते जूं जूं उसकी उम्र बढ़ती रही, उस शख्स की जो ताकत थी उसमें इजाफा होता रहा, और इसी तरह लोगों की को मार दाड़ करना, गालम गलोच करना, पंगे लेना, ये सिलसिला उसका आखिरी उम्र तक जारी रहा। और फिर गाँव के लोग ये भी बात करते थे कि फ़लाँ शख्स जो था वो भी फ़ौत हो गया, फ़लाँ भी फ़ौत हो गया, वो इसकी उम्र में इज़्ज़त न था, ये इससे बड़ा था। खैर उस शख्स ने उम्र भी बड़ी तवील पाई। बहरहाल जब वो उसका आखिरी वक्त आया, उसको लगा कि अब मैं मरने लगा हूँ, लेकिन गांव के लोग ये कहते थे कि अब इसको मतलब तंग आ चुके थे उससे। तो वो जब उसका आखिरी वक्त आया तो उसने अपनी बेगम को एक वसीयत की। उसने अपनी अहलिया से ये कहा कि अब मुझे लगता है कि मेरी ज़िंदगी के दिन थोड़े हैं, लेकिन जब मैं मर जाऊँ तो मेरी वसीयत ये है कि मैंने बहुत गुनाह किए हैं, मैंने इन लोगों को बड़ा तंग किया है और मुझे शायद ये लोग माफ़ ना करें। तो तुम्हें मेरी वसीयत ये है। और ये पुराने ज़माने की बात है, उस वक्त जो हल जोता जाता था वो बैलों के साथ जोता जाता था। उसमें एक जूट बोलते हैं वो होता था, हल होते थे, और एक पुराना तरीक़ाकार था, आप में से बहुत से लोगों ने देखा होगा। तो उसने कहा कि इस गाँव में जिसके पास सबसे तगड़ी बैलों की जोड़ी होगी, बैल पंजाबी में उसको दांद भी कहते हैं, यानी दांतों की जोड़ी होगी, बैलों की जोड़ी होगी, और वो मंगवाना, और उसके साथ मुझे एक बैल के पाँव के साथ बांध देना और सारे गांव के एक चक्कर लगवाना। अब इससे होगा ये कि गांव के लोग शायद ये समझें, वो मेरे गुनाह मुआफ़ कर दें, उन्हें मेरी उस पर तरस आ जाए कि अब इस शख्स ने ये वसीयत शायद इसलिए की कि गाँव के पूरे इलाके में चप्पा चप्पा कूचा कूचा उसकी जो मैयत है वो जाए और लोग जो हैं वो आखिरी वक्त में उसके गुनाह मुआफ़ कर दें। उसने बज़ाहिर ये अपनी अहलिया से कहा। जब वो फौत हुआ तो लोग आना शुरू हुए। तो उसने कहा कि भाई आप में से सब जो तगड़े बैल हैं वो किसके पास हैं? एक शख्स ने कहा मेरे पास हैं। तो कहा वो ले आओ। जब वो ले आए तो बताया उस औरत ने उन लोगों को कि उसकी वसीयत ये थी कि इसके पाँव के साथ इसकी मैयत को बांध दिया जाए और गाँव का चक्कर लगवाया जाए। अब उन्होंने ऐसे ही किया वसीयत के मुताबिक। जब वो चक्कर लगा रहे थे तो इत्तफाक़न वहाँ किसी और मामले में पुलिस पहुँच गई। पुलिस ने उन लोगों को देखा और उन सब लोगों को गिरफ़्तार कर लिया और मैयत भी ले गए। मैयत का पोस्टमार्टम वगैरह भी करवाया, जो कानूनी कार्रवाई थी। और वो जो लोग उसके हमदर्द बन के उसके जनाजे में शरीक थे, उन लोगों को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया और मुकदमा दे दिया कि इन्होंने इस शख्स को मारा है, और मारने के बाद बर्बरियत की इंतहा ये कर दी है कि इसकी लाश को बैलों के साथ बांध के घसीट रहे थे। खैर उसके बाद वो कानूनी चाराजोई होने के बाद, कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद उस शख्स की तदफीन कर दी गई। लेकिन बाद में अब ये मामला रिपोर्ट हुआ, पता चला, अदालत में फ़ैसला गया, तो अदालत ने उन लोगों को 3-4 जो लोग थे और जो तंग थे, ये वही लोग थे जो उस शख्स के जुल्म बर्बरियत से तंग थे, उनको 25-25 साल जो कैद बामुशक्कत है वो दे दी। तो उनमें से एक शख्स जो कैद में था वो एक दिन ठंडे दिमाग के साथ बैठा और वो सोचने लगा, कहता है कि ज़िंदा होते हुए भी तुमने सांस नहीं लेने दी और मरने के बाद भी 25 साल की कैद दे गए हो। तो पाकिस्तान की जो मईशत है उसके साथ कुछ ऐसा ही हुआ है। जब आप इक़्तिदार में थे, मेरी मुराद इससे पहले जो साहब थे, इस हुकूमत से पहले, शहबाज शरीफ साहब से पहले, जब आप इक़्तिदार में थे तो आपने मार दो, पकड़ दो, इसको भी पकड़ लो, ये भी चोर, ये भी फलां, ये भी डाकू, ये भी भला। और जब आप इक़्तिदार से गए तो उसकी परछाइयाँ मौजूद थीं, और फिर करते करते अब मईशत
کچھ دن سنبھلتی ہے اور اس کے بعد جو آج ہوا کہ ڈالر 3 روپے اوپر، بہرحال یہ ایک ویری کرتا سینٹیمنٹ ہے جو کاروبار کے لیے اچھا نہیں ہے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے، ہم لوگوں نے یوم آزادی منایا، بہت خوشی کی بات ہے، پاکستانی قوم نے بھرپور انداز میں یوم آزادی منایا، اور آزادی کے دن ہوتا کیا ہے، 76ویں سالگرہ ہم نے جس طریقے سے بنائی، دنیا کو بتایا ہم نے کہ جو آزادی ہے وہ بہت بڑی نعمت ہے، اور پاکستانیوں کے لیے شاید سیاسی جماعتیں ثانوی حیثیت رکھتی ہیں، جو پاکستان ہے وہ سب سے پہلے ہے، لیکن ایک طبقہ وہ کسی بھی حوالے سے اپنے ہتھ کنڈوں سے باز نہیں آیا، انہوں نے اس دن کو بھی فوقیت دی۔ اور اسی سلسلے میں نے دیکھا کہ ایک کیمپین جو چلائی جا رہی ہے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا پہ بڑے عرصے سے، کہ فلاں شخص 90 دن سے حراست میں ہے، فلاں 100 دن سے ہے، اور کچھ جو خواتین ہیں ان کے نام لیے جا رہے ہیں، جس میں یاسمین راشد صاحبہ ہیں، ان کا نام لیا جا رہا ہے کہ 90 دن ہو گئے وہ ابھی تک قید میں ہیں، عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں، چاندانہ گلزار ہیں، صنم جاوید خان ہیں، خدیجہ شاہ ہیں، ان کی تصویریں لگائی جاتی ہیں، روز اپنے سوشل میڈیا پہ پی ٹی آئی لگاتی ہے اور بتاتی ہے کہ آج اتنے دن ہو گئے یہ قید میں ہیں۔ کاش اس دن بھی ہماری یہ بہنیں، یہ مائیں اس بات کا خیال رکھتیں جب عالیہ حمزہ صاحبہ نے پارلیمنٹ کا گیٹ توڑا تھا، کاش اس دن بھی خیال رکھا جاتا یاسمین راشد صاحبہ کی جانب سے کہ وہ کور کمانڈر ہاؤس کی طرف قدم نہ بڑھاتیں، کاش اس دن بھی چاندانہ گلزار صاحبہ کی طرف سے خیال رکھا جاتا کہ جب اپنے مخالفین کی اور بالخصوص اداروں سے متعلق کہتی تھی کہ ان کو ٹانگیں توڑ دو، ان کو مار دو، کاش اس دن بھی خیال رکھا جاتا کہ خدیجہ شاہ صاحبہ جب گورنر ہاؤس کور کمانڈر ہاؤس کے سامنے جا کے ویڈیو ریکارڈ کرواتی ہیں اور لوگوں کو اکساتی ہیں، کاش اس دن بھی خیال رکھا جاتا کہ جس دن بہادری کے قصے صنم جاوید اپنے بیان کرتی تھیں اور دوسروں کو ڈرانے دھمکانے اور پتہ نہیں کیا کچھ القابات دینے کی بات کرتی تھیں۔ میں اس چیز کے حق میں نہیں ہوں، میرے لیے تمام خواتین مقدم ہیں۔ میں جب اس بات کا بھی اگر خواتین سے متعلق میں اس چیز کا قائل ہوں کہ برابری کے حقوق ملنے چاہیے، برابری ہونی چاہیے، لیکن کچھ معاملات فطری بھی ہیں، جو اصناف کی تقسیم ہے اس نے قدرت نے کچھ اپنی طرف سے بھی ایک فرق رکھا ہے، لیکن میں حقوق کے حوالے سے اس چیز کا قائل ہوں کہ حق سب کا برابر ہونا چاہیے، اور ان لوگوں کو بھی برابری کی سطح پہ آ کے، جس طرح جو حضرات ہیں، جو مرد ہیں وہ قانون کا سامنا کر رہے ہیں، ان خواتین کو بھی برابری کی سطح پہ آ کے قانون کا سامنا کرنا چاہیے، اور یہ جو آزادی ہے ان کی آزادی ضرور ہونی چاہیے۔ دیکھیے خدیجہ شاہ صاحبہ جو ہیں وہ ڈوئل نیشنل ہیں، لیکن امریکہ نے اپنے شہری ہونے کے ناطے ان کے سفارت خانے نے بات کی، اور جب ان کے سفارت خانے کو ثبوت دکھائے گئے تو سفارت خانہ بھی پیچھے ہٹ گیا۔ یہ معاملات اتنے سنگین ہیں، ان حالات میں، ان حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ قانون کا سامنا کریں، اور لوگوں کو انصاف مل رہا ہے۔ علی محمد خان بھی تو باہر آئے ہیں، شہریار آفریدی بھی تو آئے ہیں، تو یہ جو ویمن کارڈ ہے اس کو یہاں پہ نہ کھیلا جائے اور اس کو پاکستان کی آزادی کے ساتھ مشروط نہ کیا جائے۔ آلدو جو برِ صغیر کے اندر انڈو پاک کی تقسیم تھی، وہ عدم تشدد کی سیاست کی اپروچ تھی، خواہ وہ مہاتما گاندھی کی طرف سے ہو یا وہ قائد اعظم محمد علی جناح کی طرف سے ہو۔ یہ دونوں لیڈران کسی بھی صورت تشدد کے پیروکار نہیں تھے۔ آلدو تقسیم کے وقت جو کچھ ہوا، وہ مار داڑ ہوئی، وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور اس میں اسلاف کی قربانیاں ہیں، اس آزادی کے لیے لوگوں کا خون ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن اس آزادی کو ان خواتین کی آزادی کے ساتھ میں سمجھتا ہوں نہیں جوڑنا چاہیے کہ جنہوں نے تمام حدیں اس وطن عزیز کے تقدس، اس کے آئین، اس کے اداروں، اس کے شہداء کی تکریم میں حرج لانے میں اپنا کردار ادا کیا، ان کو میں سمجھتا ہوں کہ 14 اگست کے لیے آزادی کا جو پروانہ ہے یا معاملات ہیں اس کے ساتھ جوڑنا ناانصافی ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔